अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, अगर मैं आपको बताऊं कि एक सूरत पढ़ने से रिज़्क, सुकून और कामयाबी के दरवाज़े खुल सकते हैं तो क्या आप यकीन करेंगे? ये वो राज हैं जो बहुत कम लोगों को मालूम है। और अगर मैं कहूं कि सिर्फ 1 मिनट में आपका नसीब बदल सकता है, बैंक बैलेंस, मकान, सुकून, सब कुछ, बस नमाज के बाद ये अमल करना है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये सूरत दिल से पढ़ेगा अल्लाह उसे बेनियाज कर देगा। आज मैं आपको वही सूरत बताने वाला हूँ। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। प्यारे दोस्तों, शुरू करते हैं आज का टॉपिक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर दौलत संभाल सकते हो तो किसी भी नमाज के बाद इन्ना आतैना कल कौसर सीने पर हाथ रख कर पढ़ लें। ज़ाती मकान, गाड़ी और बेतहाशा दौलत आ जाएगी। मोहतरम नाज़रीन, आज का कीमती वजीफ़ा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये एक ख़ास अमल है, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इस वजीफ़े की इतनी बरकत है कि आपके बिगड़े हुए काम संवर जाएंगे। आपका दौलत का मसला, लड़ाई झगड़े का मसला, घर में तंदस्ती, मोहताजी है, घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा हैं, अगर कोई बात नहीं मानता या कारोबार में इसमें बरकत नहीं है या मुनाफा नहीं है या कारोबार नहीं चल रहा, बस ये एक वजीफ़ा करने से जो मोजज़ात होंगे आप देखते रह जाएंगे। और काफ़ी लोग ऐसे हैं जो वजीफ़े कर कर के थक चुके हैं, लेकिन इनको कामयाबी नहीं मिलती। इनके रास्ते में एक ऐसी रुकावटें हैं, इस तरह की बंदिशें हैं, तो इनके लिए भी ये अमल है, वो भी इस वजीफ़े को कर ले। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ऐसा मौजज़ा फरमाएंगे, अल्लाह पाक अपने करम ऐसा फरमाएंगे कि तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आज के दिन का ये ख़ास वजीफ़ा इस सूरत को पढ़ने वाला और आज तक कभी किसी हाजत से महरूम नहीं रहा। इस आयत को पढ़ने वाले को मांगना नहीं पड़ता और उसे मिल जाता है। मेरे भाइयों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला बिन कैस, क्या मैं तुम्हें जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाने के मुतल्लिक ना बताऊं? मैंने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्यों नहीं, ज़रूर बताएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम कहो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ना गुनाह से बचने की हिम्मत है, ना नेकी करने की ताकत, मगर अल्लाह की तौफीक सही है। बुखारी और मुस्लिम ने इस रिवायत को किया है। मेरे प्यारे भाइयों, आपको आज का ये वजीफ़ा, इसको कितनी तादाद में पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, इस वजीफ़े पढ़ने से क्या क्या फ़ायदे मिलेंगे, आज की आपके लिए ख़ास वीडियो हम आपसे मुतल्लिक सब कुछ बताएंगे। हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, ऐ लोगो, इतनी इबादत किया करो जो काबिल बर्दाश्त हो, क्योंकि अल्लाह सवाब देने से नहीं रुक सकता, यहाँ तक कि तुम खौफ इबादत करने से उकता जाओगे। और आपने इस सूरत को कैसे पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, ये इस अब तरीक़ाकार जान लीजिए। जब तक आपको तरीक़ाकार नहीं पता होगा फिर अमल नहीं करेगा। ख़ास कर एहतियात होती है, तो आप इसका तरीक़ाकार जान लीजिए। एहतियात में सबसे पहले ये है कि वक्त आपने अमल कब करना है। देखिए, आप फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद किसी भी नमाज के साथ कर सकती हैं। इसमें कोई पाबंदी नहीं है। जब भी आपको वक्त मिलता है आप इस वजीफ़े को कर सकती हैं। इसमें कोई पाबंदी नहीं, कोई भी मर्द कर सकता है, कोई भी औरत कर सकती है। अक्सर कुछ मर्दों को भी मुश्किलात का सामना होता है, क्योंकि मर्द बेचारे अपने बीवी बच्चों के लिए, अपना घर पालने के लिए बाहर मेहनत मशक्क़त करते हैं। इसी तरह कुछ औरतों को भी बहुत से मसाइल होते हैं, वो भी इस अमल को कर सकते हैं और लाजमी करें ताकि इनकी ज़िंदगियों में आसानियाँ आएँ। मोहतरम दोस्तों, जो भी आपका मसला है, बस आप नियत रख कर इसको पढ़ोगे, ये अमल करोगे तो आपके मसाइल हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह पाक की खसूसी रहमत होगी। औरतों को उसका ख़ास अय्याम नहीं कर सकती, इसमें कोई पाबंदी नहीं।
اگر پہلے آپ کا کوئی عمل کرتے ہیں، کوئی وظیفہ کرتے ہیں، کوئی تسبیح کرتی ہیں، اس کے فوراً بعد بھی اس عمل کو کیا جا سکتا ہے۔ اس میں بھی کوئی پابندی نہیں کہ وقت کو مد نظر رکھ کر وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ وظیفے کا وہ حصہ ہے، آپ نے لازمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، میرے ساتھ مل کر پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود پاک آپ نے 7 بار پڑھنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر۔ اور اگر کسی میرے بہن بھائی کو یہ درود پاک نہیں آتا تو کوئی سا بھی چھوٹا درود پاک جو آتا ہے وہ پڑھ لیں، اور اتنا کہہ دیجئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بعد آپ نے سورت انا اعطیناک الکوثر پڑھنی ہے۔ قرآن پاک کی وہ سورت کوثر کے نام بھی ہم جانتے ہیں۔ اس سورت کو آپ نے کب پڑھنی ہے اور کیسے پڑھنی ہے، کتنی بار پڑھنی ہے، سب کچھ بتاؤں گا انشاءاللہ۔ جب آپ اس وظیفے کو کریں گے تو یہ سب پریشانیاں آپ کے اوپر سے دور ہو جائیں گی۔ اللہ پاک اسی صورت میں ہمیں آگاہ بھی کر رہے ہیں کہ ہمیں غمگین اور اداس نہ ہوں، کیونکہ ہر مصیبت کے بعد آسانی ہے۔ لہٰذا اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے دین پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر کامل بھروسہ رکھتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے کلام اور سورت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر مکمل یقین رکھتا ہے، تو وہ مصیبت کے بعد آسانی ضرور دیکھے گا۔ اس کی زندگی میں تنگی کے بعد خوشحالی ضرور آئے گی۔ اس نے اس سورت کو 21 بار سینے پر ہاتھ رکھ کے پڑھنا ہے، اچھی طرح پڑھنا ہے، اور جب آپ اس کو پڑھیں آپ کے ذہن میں آپ کے مقصد ہوں، جو آپ کے لیے مشکلات بنی ہوئی ہیں، جو آپ کی حاجتیں ہیں، وہ یقیناً اسی نیت سے ہی کریں گے کہ آپ کے تمام مسائل دور ہو جائیں۔ اب آپ نے وہیں بیٹھے جگہ چھوڑے بغیر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، صرف اتنا پڑھنا ہے کہ میں پورے یقین کامل سے کہتا ہوں، اس تسبیح سے ہر کوئی جانتا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا مطلب۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کا مطلب جانتے ہو کیا ہے؟ میں نے عرض کی، اے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ خوب جانتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرما دیا، اس کا مطلب یہ ہے، گناہ سے پھرنے کی طاقت نہیں مگر اللہ کے حفاظت، اور اللہ کی عبادت کرنے کی قوت نہیں مگر اللہ کی مدد۔ اور فرمایا، جو بندہ ہر وقت استغفار کرتا رہتا ہے، اللہ اس کی ہر مشکل آسان کر دیتا ہے اور ہر غم دور کر دیتا ہے، اور اسی جگہ سے روزی دیتا ہے جہاں سے اس کو کوئی گمان نہیں ہوتا۔ اس کی آپ نے 100 دانوں کی ایک تسبیح کرنی ہے۔ اس کے بعد پیارے دوستو، بغیر ٹائم ویسٹ کیے آپ نے انا اعطیناک الکوثر پڑھنے کے بعد یہ دعا لازمی کرنی ہے، سبحان اللہ یا رب کریم یا اللہ۔ آپ کو اپنی شان کریمی کا واسطہ، ہم گناہ گاروں پر اپنے گھروں کے دروازے بند نہ کر، ہم سیاہ کار ہیں لیکن ہم تو تیرے ہی بندے ہیں، تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں۔ یا ذوالجلال والاکرام، ہم تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، جو تنہائی میں کیا یا محفل میں، یا نادانی میں یا انجانے میں۔ اپنی شان کریمی کے صدقے، اپنے کعبہ عظمت کے صدقے ہمیں معاف فرما۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی نام ضرور کمنٹ کریں۔ ہم سب کا اللہ حامی و ناصر۔